अस्सलाम वालेकुम, वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। डॉन न्यूज़ पर इन फोकस के साथ मैं हूं नादिया नकी। चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल आसिम मुनीर ने आज ख्वारिज के हवाले से बड़ा सख्त बयान देते हुए ये कहा है कि वो कौन होते हैं कि हम पर अपनी किस्म की शरीयत और अपना दीन मुसल्लत करें। उनका जो फरसूदा शरीयत का निज़ाम है वो किसी सूरत पाकिस्तान पर मुसल्लत नहीं होने देंगे। साथ ही उनका ये भी कहना था कि दहशत गर्दी जो कि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में देखने में आती है, उन्होंने कहा इन दोनों सूबों के जो अवाम हैं वो गयूर हैं और दहशत गर्दों के खिलाफ आहिनी दीवार बनकर खड़े हैं। आपको याद होगा कि गुज़िश्ता रोज़ अक़वाम मुत्तहिदा में एक खुसूसी रिपोर्ट अफगानिस्तान और TTP के बारे में जिसमें होशरुबा इंकशाफात भी हुए कि तहरीक तालिबान पाकिस्तान में दहशतगर्द हमलों में मुलव्वस है। 2024 में 600 दहशतगर्द हमले उन्हीं की तरफ से किए गए जिनको अफगान तालिबान की सपोर्ट हासिल है। इसी रिपोर्ट में यह भी कहा गया कि अफगान तालिबान तहरीक तालिबान पाकिस्तान की माहाना $43,000 की मावनत भी कर रहे हैं। इसी हवाले से बात करेंगे कि अफगान तालिबान आखिर किसके कहने पर तहरीक तालिबान पाकिस्तान को पैसे भी देते हैं जो फिर पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्द हमले भी कर रहे हैं। बात करने के लिए इन फोकस हैं आसिफ दुरानी साहब, साबिक सफीर भी हैं, फॉर्मर स्पेशल एनवॉय फॉर अफगानिस्तान। थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। दुरानी साहब, सबसे पहले ये जो अक़वाम मुत्तहिदा की खुसूसी रिपोर्ट आई और इसमें ये जो इंकशाफात हुए, मैं तो ये जानना चाहूंगी कि एक ऐसा मुल्क जिसमें उबूरी हुकूमत हो, जिसे दुनिया तस्लीम ना करती हो, उसके पास ये डॉलर मौजूद हैं और वो बाकायदा तौर पर मावनत भी कर रहा है, लेकिन दुनिया खामोश है। जी, वजह यह है कि इस वक्त तालिबान बहरहाल आइसोलेशन का शिकार है और शायद वो उसका फायदा भी उठा रहे हैं और जरूरत इस बात की है कि उनके साथ एंगेजमेंट रहे। वजह यह है कि अगर वो डिसएंगेज रहते हैं, जैसे कि 9/11 से पहले जब तालिबान का डिस्पेंसेशन था तो उस वक्त भी वो आइसोलेशन का शिकार थे और उसने अफगानिस्तान में उनको ये एक तरह से खुल खेलने का मौका दिया और जो फिर 9/11 की सूरत में हमारे सामने पेश आया। तो मेरा इस सिलसिले में तकरार रहेगा कि हमें एंगेज रखना चाहिए और इससे फिर उम्मीद रखनी चाहिए कि क्या होगा। तो इस मामले में जो आपने जिक्र किया कि ये 43,000 पर मंथ, ये सिर्फ नूर वली मसूद की फैमिली के लिए है, ये सारे तालिबान के लिए नहीं है, जो सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट है। और इसमें ये सिक्योरिटी काउंसिल की रिपोर्ट असल में तसलसल है, ये पिछले 6 महीनों की है, यानी जुलाई से दिसंबर तक लास्ट ईयर। और ये पीरियडिकली अंडर 1267 कमेटीज ऑफ द UN सिक्योरिटी काउंसिल, उसमें ये बाउंड है कि वो पीरियडिक रिपोर्ट सस्पेंड पेश करेंगे सिक्योरिटी काउंसिल के सामने। सही। तो इसमें जो पेश हुआ है तो वो बातें जो सामने आई हैं वो असल में तसलसल हैं, इसमें कोई नई बात नहीं आई है, क्योंकि TTP को बहरहाल अफगान तालिबान सपोर्ट कर रहे हैं, वो उनको अपने आइडियोलॉजिकल कजन समझते हैं और अब शायद समझते हैं कि इट्स द पे बैक टाइम फॉर देम, क्योंकि TTP ने उनको मदद किया जब अमेरिकी और नेटो फोर्सेस अफगानिस्तान। लेकिन सर, सवाल तो ये होता है कि इस वक्त जो अफगानिस्तान की उबूरी हुकूमत है, इट्स नॉट बैक्ड बाय अमेरिका और नेटो। ये तो वो हुकूमत ही नहीं कि जब पाकिस्तान के अंदर हमले होते थे जिसमें NDS और रॉ मुलव्वस था। अब ये किसके कहने पर किए जा रहे हैं? देखिए, उनके अपने भी तो TTP का भी तो एजेंडा है ना। वो चाहते हैं कि जो फॉर्मर फाटा है उसको दोबारा से उसकी पुरानी हैसियत पे बहाल किया जाए और उनका असल वो है, क्योंकि वो ये समझते हैं कि फाटा में अगर वो अपनी जो पिछली सूरत में अगर कायम रहता तो वहाँ शायद ये अपनी कोई खिलाफत कोट अन कोट कायम कर सकते थे। ये बहरहाल उनका स्क्यूड व्यू है, उसको जरूरी नहीं है कि कोई हैसियत हो। TTP बजाते खुद जो है कोई रोल मॉडल नहीं है पाकिस्तान के अंदर, और ना मैं समझता हूँ कि TTP के पास कोई गवर्निंग स्पेसेस हैं, बावजूद इसके कि वो हमले करते हैं हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस पे, हमारे जो है ऑफिशियल्स पे और सिविलियंस पे। लेकिन उन्होंने टेरर तो फैलाया, लेकिन उन्होंने फेवर जो है वो गेन नहीं किया अमंग द मासेस। वो लोगों की आवाज को रिफ्लेक्ट नहीं करते हैं, वो उनकी तर्जुमानी नहीं करते हैं। तो ये टेरर जाहिर है उसकी कोई लंबी जिंदगी नहीं होती, और इस सिलसिले में जो इस वक्त उन पे जो प्रेशर है सिक्योरिटी फोर्सेस की तरफ से, यकीनन उसके नताइज भी सामने आएंगे और मुस्बत नताइज आएंगे, और मैं समझता हूँ ये थोड़ा टाइम लगेगा, लेकिन ये नताइज आएंगे।
आपने इब्तिदा में कहा कि इंगेजमेंट की जरूरत है, ये तो बड़ी अच्छी बात है कि, और जाहिर है कि टीटीपी की कोई सपोर्ट नहीं है उन इलाकों में भी जहां पर वो मुस्तकिल अटैक करते हैं। और हमने देखा कि पूरे 2024 में भी अगर आप देख लें कि जिस तरह से अमन के लिए लोग निकलते हैं बाहर, आम आवाम जो निकलती है, कि उनको इस किस्म की जो है वो टीटीपी या जो दहशतगर्दी है वो बिल्कुल कबूल नहीं है। लेकिन इसी रिपोर्ट में जो नए तरबियती कैंप्स हैं कुन्नड़ में, खोस्ट में, नंगरहार में ये जो बनाए हैं, तो मैं ये जानना चाहती हूँ कि अफगान तालिबान के साथ एंगेजमेंट आप ये कह रहे हैं, ये एंगेजमेंट तो हम पहले भी कहते आए हैं, उनको बताते आए हैं कि आपकी सरजमीन जो है वो इस्तेमाल हो रही है पाकिस्तान के खिलाफ, और हमेशा जवाब ये मिला कि टीटीपी आपका अपना मसला है, इसको या आप ही के लोग हैं, आप इनसे खुद बात करें। सो हाउ आर वी गोइंग टू मूव फॉरवर्ड देन? देखिए, इसमें इनको हमें जरा कुछ डिफरेंशिएट करना होगा। हमारा जो एतराज अफगान तालिबान के साथ है उन टीटीपी के एलिमेंट्स के साथ हैं जो अफगानिस्तान में शेल्टर लिए हुए हैं और वहां से अफगान सरजमीन इस्तेमाल करके यहाँ हमला करते हैं, और उन हमलों में अफगान तालिबान भी शामिल होते हैं। तो हमारा एतराज उस पर, जो टीटीपी के लोग पाकिस्तान के अंदर हैं वो तो पाकिस्तान का हेडेक है, और मेरे ख्याल में पाकिस्तान ने कभी उस मामले में अफगान तालिबान से बात भी नहीं की। और एक और चीज, जो ट्रेनिंग कैंप नए ट्रेनिंग कैंप नहीं है, ये ऑलरेडी वहाँ एग्जिस्ट करते हैं, नंगरहार में, पक्तिका में और लॉगर में, ये पहले से एग्जिस्ट करते हैं। उसमें सिक्योरिटी काउंसिल ने कोई नया इंकशाफ नहीं किया। और जहां तक एंगेजमेंट की बात है, वो एंगेजमेंट में इंटरनेशनल एंगेजमेंट की बात कर रहा हूँ। यूएन सिक्योरिटी काउंसिल जो है उसको प्रेशर मेंटेन रखना पड़ेगा अफगान तालिबान पे। अगर आपने उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं रखोगे तो उसमें उनको खुल खेलने का मौका मिलेगा और वो डिनाइल मोड में रहेंगे। जब आप उनको प्रूफ करते रहेंगे कि देखिए ये जो है ये हमले मसलन किरमान में जो है आईएसकेपी ने किए, वो दे वर बेस्ड इन अफगानिस्तान। मॉस्को में जो हमले हुए दे वर बेस्ड इन पाकिस्तान, इन अफगानिस्तान। बाजौड़ में जो हमला हुआ वो मौलाना फजल रहमान के जलसे में, तो वो आईएसकेपी के लोग थे। तो अगर ये हमले पाकिस्तान, ईरान, अफगानिस्तान, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान में हो सकते हैं तो ये दुनिया के किसी भी हिस्से में हो सकते हैं। तो सर फिर अमेरिका क्यों खामोश है? मतलब नई जो इंतजामिया है ट्रंप, वो भी दहशतगर्दी के हवाले से बड़ा कंसर्न रखती है, लेकिन हमेशा पाकिस्तान को इस नजर से तो वो देखते हैं। और माजरत के साथ जब वो भारत से भी मिलते हैं तो जो आप अखज़ कर सकते हैं उनकी दहशतगर्दी के मुतालिक जब भी बयानात होते हैं कि एज इफ यू नो वी आर सम सॉर्ट ऑफ अ नेशन जहां पे दहशतगर्दी पनपती है, लेकिन उनको अफगानिस्तान नजर नहीं आता जहां से उन्होंने इनखला किया कि वो पाकिस्तान इज अ विक्टिम नाउ। देखिए, अमरीकी तो अपनी जान छुड़ा के चले गए, तो लिहाजा उनकी प्रायोरिटी लिस्ट में अफगानिस्तान फिगर नहीं करता। ये अफगानिस्तान को तो इस वक्त जो है डील कर रहे हैं वो अफगानिस्तान के इमीडिएट नेबर और रशिया डील कर रहे हैं, और वरना तो ये सूरत और भी खराब हो जाती है। इस वक्त अफगानिस्तान में जो पॉवर्टी का ग्राफ है 97% है, उसमें तकरीबन 52% अफगानी ऐसे हैं कि जो इंटरनेशनल ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस पे डिपेंडेंट है। तो सूरत बहुत खराब हो सकती है रीजन के लिए। सही, वहां से लोग अगर इक्तिसाद जो है और खराब होगी तो लोग मुल्क छोड़ेंगे। तो आप सोच सकते हैं कि कितने मिलियन जो है वो पाकिस्तान का रुख करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान इज द फेवरेट डेस्टिनेशन फॉर द अफगान्स। ठीक है, तो इसलिए हमारे कंसर्न है। अमरीकी जो है इस वक्त इस मामले में वो समझते हैं कि उनके हैंड्स आर फुल। पहले जब बाइडेन टाइम था तो उसमें यूक्रेन पे था, फिर ये गाजा का हो गया। अब ट्रंप साहब आए हैं, ट्रंप साहब जो है उनके बारे में कोई हतमन कुछ कहना वो बड़ा मुश्किल है। और जब उन्होंने अब मोदी साहब के साथ हाथ मिलाया पाकिस्तान के बारे में, जो उन्होंने जिस तरह का बयान दिया है, वो साफ लगता है कि उसमें वो इंडिया इस मामले में काफी इन्वेस्ट कर चुका है अमेरिकन सिस्टम के अंदर। तो हमें ये जरा भुगतना पड़ेगा, और ये है कि अब वो वाले दिन चले गए जब हम समझते थे कि अमेरिका हमारा स्ट्रेटेजिक पार्टनर है। क्या आप नई रियलिटी फेस करना चाहिए? तो दुरानी साहब, आप क्या इसको रूल आउट करेंगे कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, खुसूसन क्योंकि हमारे यहाँ चाइना इकोनॉमिक कॉरिडोर जो है उसके हवाले से चाइनीज को भी बड़ा टारगेट किया गया है, तो ये पाकिस्तान के जो दुश्मन हैं वो भी इस सब सिचुएशन को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं, एंड मे बी दे आर एक्सप्लॉइटिंग
the terrorist in Afghanistan? जी बिल्कुल है, इसमें तो कोई शक ही नहीं। और टीटीपी को जो इंडियन असिस्टेंस है वो तो बहुत अब तो ऑलमोस्ट ओपन सीक्रेट हो गया है, क्योंकि वो टीटीपी को थ्रू अफगान प्रॉक्सी करते रहे हैं, थ्रू आउट सपोर्ट करते हैं, 2007 से ऑनवर्ड्स कर रहे हैं। टीटीपी वालों को शायद ये भी ना पता हो कि ये पैसा कहाँ से आ रहा है, लेकिन अफगान प्रॉक्सीज को इंडिया ने यूज किया, माजी में भी यूज किया है और अब भी यूज कर रहे हैं। ओके, तो अब ये जो आज की जो डेवलपमेंट है जिसमें खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कहा जा रहा है कि बैरिस्टर सैफ जो है वो भी जाएंगे और ये 2 मरतबा जाया जाएगा, एक पहले जरा माहौल को साजगार करने के लिए, उसके बाद बाकायदा बात करने के लिए। यू रियली थिंक कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट कैन प्ले इट्स रोल और वो ज़्यादा बेहतर तौर पर, क्योंकि जाहिर है उनका बॉर्डर लगता है अफगानिस्तान से, और मामलात को बेहतर कर सकती है वो? मेरे ख्याल में इस मामले में जो है नेशनल कंसेंसस होना जरूरी है। ये फॉरेन अफेयर्स हैं, इसका ताल्लुक अफगानिस्तान के साथ है, तो आई एम श्योर उनकी जो बयान से जो लग रहा है, बहरहाल वो उसमें अल्टीमेटली जो फॉरेन ऑफिस की एडवाइस है दैट शुड प्रिवेल। और जो मामलात हमारे अफगान तालिबान के साथ, इस बुरी हुकूमत के साथ और ज्यादा मैं कहूँगी सख्त होते चले गए या खराब होते चले गए, आप समझते हैं उसमें एक रोल ये भी था कि जब हमने, आपको याद होगा निगरान सेटअप जब था कि गैर मुल्की तारकीन वतन को एक डेडलाइन दी गई थी और बहुत लोगों को वापस भेजा गया था, वो भी एक नाराजगी का बायस है? देखिए वो लोग गए थे जो इनके पास कोई डॉक्यूमेंट नहीं थे, वो इलीगल थे। वो इस तरह का इलीगल दुनिया के किसी भी हिस्से में हो वो इलीगल होता है, वो डिपोर्ट किया जाता है। तो इसलिए उस मामले में कोई बहस ला हासिल होगा और उसके लिए कोई इंटरनेशनली भी कोई एतराज नहीं है। So if you जी दुरानी साहब कता कलामी के लिए माफी चाहूंगी। सो इफ यू लुक बैक, जब ये तमाम तर डील हो रही थी दोहा के अंदर, तो आपको लगता है कि हमारी एंटिसिपेशन रिगार्डिंग अफगानिस्तान जरा मिसकैलकुलेट हमने किया, एंड प्रॉब्ली वी शुड हैव आल्सो डन सम सॉर्ट ऑफ एन अकॉर्ड ओवर देयर, कि जिसके तहत हम टीटीपी की बात करते? हम अकॉर्ड किसके साथ करते? तालिबान के साथ करते। हमने तो फैसिलिटेट किया था अमेरिका के साथ, उनके साथ जो है इस वक्त अगर जो आपके सामने आ रहा है वो पावर प्ले है। अफगान तालिबान को पावर मिल गया, वो टीटीपी ने कहा ओके हमारे वायदे नायरे हो गए, और अब टीटीपी उसको जो है ये कह रहा है कि इट्स अ पे बैक टाइम, और अफगान तालिबान उसमें इन द नेम ऑफ पश्तूनवाली, जो कि रॉन्ग है, क्योंकि अफगान तालिबान को पता होना चाहिए कि टीटीपी वाले जो है उन्होंने पाकिस्तान में कत्लो क़िताल किया है, वो इन्वॉल्व हैं, तो ऐसों को अंडर पश्तूनवाली कोर्ट जो है पनाह नहीं दी जा सकती। तो इससे ये बड़ा मिसयूज हो रहा है। इसमें ना वो पश्तून कार्ड खेल पा रहे हैं अफगान तालिबान, और ना ही इस्लामिक कार्ड खेल पा रहे हैं। तो वो शेयर पावर प्ले है, और उसके अंदर जो है वो अब ये उनको मैं तो ये कहता रहा हूँ, अगर से हमारे अफगान तालिबान दोस्त बुरा मनाते हैं, कि अभी उनको आदाब हुक्मरानी जो हैं वो अभी नहीं आते, वो अब तक मिलिटेंसी मोड। बहुत बहुत शुक्रिया आसिफ साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। यहाँ पर हम एक ब्रेक लेते हैं, जब ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो सियासी माहौल पर बात करते हैं। वेलकम बैक। बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने इंदिया दिया है कि ईद के बाद एहतजाज किया जाएगा, और इसी जिम्मे असद कैसर साहब को कहा है कि वो तमाम तर अपोजिशन जमातों से मुलाकातें करें। इस हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं शाहिद खाकान अब्बासी साहब, अवाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह, साबिक वजीर आजम। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। अब्बासी साहब, वैसे हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद यानी जब बनाया जाता है तो हालात आपको लगता है इतने खराब है? क्योंकि जो दूसरी साइड है वो तो कहती है हालात बहुत अच्छे हैं, इशारे भी अच्छे हैं, और उनको इंडोर्स अगर आपने देखा हो तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने भी गैर रस्मी गुफ्तगू में किया था, उन्होंने कहा पाकिस्तान बेहतर तरीके से, अच्छे तरीके से आगे भी चल रहा है, तरक्की हो रही है। ऐसे में हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद क्या हासिल कर सकेगा? जी, मैं आपको शुक्रिया हूँ कि एक नया नाम रोज मिल जाता है। पहले अपोजिशन का ग्रैंड अलायंस था, हुकूमत मुखालिफ इत्तेहाद हो गया है। ये दोनों चीजें नहीं है। ये कोशिश यहाँ पर ये है कि जो मुल्क में अपोजिशन है, जो ये समझती हैं कि मुल्क इस वक्त आइन के मुताबिक नहीं चल रहा, मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है, मुल्क के अंदर तरक्की नहीं हो रही, कोई लोग मायूस हैं, तो उनकी सोच एक हो, वो इकट्ठे होकर कम से कम बात कर सकें, जो अपोजिशन का रोल होता है वो प्ले कर सकें। उसमें जो हर जमात की अपनी सियासत है,
اگر اس میں پی ٹی آئی احتجاج کرنا چاہتی ہے سڑکوں پر، یہ بھی ان کا حق ہے، ہم اس سے روک نہیں سکتے، لیکن ہماری یہ کوشش ہے کہ کم از کم جو اپوزیشن میں لوگ ہیں وہ ان کی سوچ ایک ہو، ان کی متفقہ رائے ہو، اور پھر آگے چل کر اس کے کوئی اور شکل بھی اختیار کر سکتا ہے، لیکن آج اس کا صرف یہ مقصد ہے۔ سر آپ کہہ رہے ہیں اس کا یہ مقصد ہے، لیکن جب پہلے تحریک انصاف سے بات کی جائے تو کہتے ہیں ہم گرینڈ اپوزیشن الائنس اس لیے کر رہے ہیں کہ ہم سمجھتے ہیں کہ اب جلد انتخابات ہونے چاہیے۔ آپ کے بھی تحفظات ہیں، آپ تو کہہ چکے ہیں کہ 18 میں چوری ہوئی تھی، 24 میں ڈاکہ ڈالا گیا، اسی طرح مولانا فضل الرحمان صاحب کے بھی ہیں، محمود خان اچکزئی صاحب کے بھی، اور دیگر جو اپوزیشن جماعتوں کے نمائندے۔ تو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ دس از یور الٹیمیٹ آبجیکٹو ٹو گیٹ این ارلی الیکشن؟ دیکھیں، ہر سیاسی مسئلے کا حل ایک نئے الیکشن میں ہوتا ہے کہ عوام کے پاس جائیں اور ان سے مینڈیٹ لیں، لیکن ہمارا مسئلہ بڑا یونیک ہے پاکستان کا، جو شاید کسی اور ملک میں نہیں ہے، کہ یہاں لوگوں کا اعتماد الیکشن سے بھی اٹھ گیا ہے، تو اب الیکشن بھی آپ کے مسائل کا حل نہیں ہے۔ تو اس لیے ہم نے یہ سمجھا کہ کم از کم ایک سوچ تو اکٹھی ہو، الیکشن ہو جائیں، فیئر کا وعدہ اگر ہو جائے، فیئر ہو سکیں، تو اس سے بہتر حل نہیں ہے۔ لیکن اگر الیکشن بھی نہیں ہوں گے، کم از کم اپوزیشن اپنا رول تو ادا کرتی رہے نا، یہ اپنی ڈیمانڈ رکھے، ملک کی بات کرے، ملک کے مسائل کی بات کرے، ان کے حل کی بات کرے، عوام کی تکلیف کی بات کرے۔ یہ تو حکومت آج یہ باتیں تو نہیں کر رہی۔ نہیں، حکومت تو کہہ رہی ہے کہ سب کچھ بہتر ہو رہا ہے، یوم تعمیر و ترقی بھی انہوں نے منایا، آپ نے دیکھا 1 سال کے بعد، اور وہ ابھی بھی کہتے ہیں کہ اشاریہ بہت مثبت ہے، اور پھر ہم یہ بھی سن رہے ہیں کہ another $1.5 is in the offing، کہ وہ آئی ایم ایف سے لینا چاہتے ہیں موسمیاتی تبدیلی کے حوالے سے۔ تو آپ سمجھتے ہیں عباسی صاحب کہ واقعی یہ آخری پروگرام ہوگا آئی ایم ایف کا، جیسے کہ منسٹر آف فائنانس بھی کہتے ہیں؟ میری بھی یہ کوشش بھی ہے، میں یہ سمجھتا ہوں دعا بھی ہے، لیکن کون سا اشاریہ بہتر ہو رہا ہے؟ جس ملک کی ترقی منفی ہو، نیگیٹو گروتھ ہو، جس کی اکانومی سکڑ رہی ہو، جس میں جابز نہ بن رہے ہوں، کاروبار نہ ہو رہا ہو، جس کے لوگ مایوس ہوں، ملک چھوڑ کر جا رہے ہوں، وہاں آپ کس طرح مطمئن ہو سکتے ہیں؟ ہم اسی خرابی کا مقابلہ کرنا چاہتے ہیں جو آج یہ سوچتے ہیں جو لوگ کہ جی ملک بڑا ٹھیک چل رہا ہے۔ کون سا پیمانہ ہے جو ٹھیک چل رہا ہے؟ کیا لوگ آج زیادہ خوشحال ہیں 1 سال پہلے سے؟ حکومت کی جو غلطیاں ہیں، اگر انہوں نے کچھ اس میں ایک آدھ درست کر لی ہے، اور جو پیمانے رکھے تھے، جو شرائط رکھی تھی آئی ایم ایف میں، ان میں سے کچھ کو پورا کر لیا ہے۔ بلکہ ابھی تو ایک بڑی عجیب سی بات ہوئی ہے جو اس سے شاید پہلے کبھی نہیں ہوئی، کہ آئی ایم ایف جا کر سپریم کورٹ اور شاید الیکشن کمیشن سے بھی ملیں۔ ان کو یہ بھی تشویش ہے کہ ملک میں نہ عدل کا نظام ہے، نہ الیکشن یا فیئر ہو سکتے ہیں، کیونکہ یہ دونوں چیزیں جب نہیں ہوں گی تو اس کا اثر ملک کی معیشت پہ پڑتا ہے۔ تو آج آئی ایم ایف جو ہے وہ ذمہ دار ہے ملک کے جو اپنے جو قرضے دیے ان کا بھی، اور جو ملک کے اندر 100 ارب باقی قرضہ ہے بیرون ملک سے، وہ لوگ بھی جو دیکھتے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پروگرام میں کیا ہو رہا ہے، آئی ایم ایف اوور سائٹ کر رہا ہے ملک یا نہیں کر رہا۔ تو یہ باتیں ہیں جس کا ہمیں ادراک ہونا چاہیے، اور اسی کے مطابق بات کرنی چاہیے۔ اپنے آپ کو کسی خام خیالی میں مت رکھیں، ملک کے حالات بہت تشویشناک ہیں، اور اگر ہم آج درست کی طرف نہیں جائیں گے تو یہ مزید خراب ہوتے جائیں گے۔ اچھا، جو آپ حالات بتا رہے ہیں، اس وقت بیان کر رہے ہیں عباسی صاحب، جو سب سے زیادہ اس حوالے سے ہمیشہ پریشان رہتے ہیں وہ اس وقت یا جو بھی حکومت ہوتی ہے اس کی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ بڑی پریشان ہوتی ہے، لیکن یہاں وہ بھی بہت خوش ہے اور باقاعدہ کہتی ہے کہ ترقی ہو رہی ہے، صحیح سمت میں جا رہا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا باجوہ صاحب اسی معیشت کے حوالے سے پریشان ہوئے تھے، اور پھر اس کے بعد وہ سارے معاملات آپ کو پتا ہے کہ کس طرح سے آگے بڑھے۔ تو کیا آج اس سے بھی زیادہ بدتر حالت آپ کو لگتی ہے جو عمران خان کے دور میں تھی؟ جی، آج کے حالات 22 سے بدتر ہیں، آج کے حالات 18 سے بدتر ہیں۔ یہ بتدریج ایک تنزلی کا سفر ہے، زوال کا، بڑی تیزی سے ملک میں زوال آیا ہے۔ ہمیں اس بات کی احساس ہونا چاہیے، یہ آنکھیں بند مت کریں مسائل سے۔ یہ $1.5 ارب آ جائے گا، $1.5 ارب سے ملک کا مسئلہ حل ہو جائے گا؟ جہاں پر آج آپ نے امپورٹس کو بند کر کے آپ زر مبادلہ بچا رہے ہیں، کون سا ملک یہ کر سکتا ہے؟ کتنی دیر آپ یہ کر لیں گے؟ جب آپ یہ کرتے ہیں تو ملک کے اندر ترقی ختم ہو جاتی ہے، جو کہ ہو گئی ہے۔ تو عجیب ہماری سوچ رہتی ہے، اور بدقسمتی سے اب تو شاید صلاحیت ہی ختم ہو گئی ہے حملات کو سمجھنے کی، ان کا مسائل کا حل ڈھونڈنے کی۔ آپ کہہ رہے ہیں صلاحیت ہی ختم ہو گئی ہے؟ جی، صلاحیت نہیں ہے، میں حقیقت سے آپ کو کہہ رہا ہوں، آج ملک کے اندر کوئی صلاحیت نہیں ہے
ملک کے مسائل سمجھنے کی، ان کا حل ڈھونڈنے کی۔ لیکن ہم تو سمجھتے ہیں بڑے ذہین اور فتین لوگ بیٹھے ہیں ان وزارتوں میں، ان کو چلانے والے، ملک کی باغ دوڑ ان کے پاس ہے، وہ سمجھتے ہیں، وہ نئے نئے انوویٹو چیزیں لے کر آ رہے ہیں کہ کس طرح سے ملک کے اندر ہم سیلف سفیشینٹ ہو جائیں۔ تو میں پھر معذرت ہی کر سکتا ہوں، مجھے تو کوئی ایسی بات نظر نہیں آ رہی کہ کوئی ایسی انوویشن آئی ہے، کوئی ایسی پالیسی آئی ہے، کوئی ایسی سوچ آئی ہے جو ملک کو ترقی دے پائے گی۔ اچھا، تو عباسی صاحب دیکھیں بہت ساری ایسی باتیں میں دیکھ رہا ہوں۔ جی نہیں آپ پہلے ایسی باتیں نظر آ رہی ہیں، ایسی باتیں نظر آ رہی ہیں جو کبھی ماضی میں سنی بھی نہیں تھی، جو سوچ آج حکومت کے اندر ہے۔ مجھے ایک فیصلہ بتا دیں حکومت کا، 16 مہینے پہلے ہو گئے، 12 یہاں، 28 مہینے میں ایک فیصلہ بتا دیں جو ملک کی ترقی کے لیے کیا گیا ہو۔ تو عباسی صاحب پھر مجھے یہ بتائیں نا، یہ حالت عمران خان صاحب کی تھی، وہ بھی عمران خان صاحب بھی بہت بڑے فرشتے نہیں تھے، وہ بھی یہاں پر 48 مہینے گزار کر گئے، ایک پیسے کا کام نہیں کیا۔ تو یہ معیشت کے حوالے سے ہم اتنے اعلانات سنتے ہیں کہ یہ بھی بہتر ہو گیا، یہ بہتر ہو جائے گا، یہ کر دیا جائے گا، ایک SIFC بھی بنائی گئی فورن انویسٹمنٹ انوائٹ کرنے کے لیے، لیکن اس میں کیا چیزیں آپ کو حائل نظر آ رہی ہیں؟ Is that also not functioning the way it should have functioned؟ سر نہیں ہوا نا، SIFC میں کون سی کامیابی آپ کو ملی ہے؟ SIFC ایک ادارہ ہے جو متصادم ہے آپ کے حکومت کے چلنے کے جو طریقہ ہے آئین کے اندر۔ اب اس کو بنایا گیا تھا گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ انویسٹمنٹ کے لیے، جی، تو گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ انویسٹمنٹ آئی نہیں ہے۔ اب وہ SIFC جو ہے وہ پاکستان کے لوگوں کے مسائل حل کرتا رہتا ہے، تمہیں کوئی تکلیف ہے میرے پاس آ جاؤ، میں حل کر دیتا ہوں۔ اس طرح ملک نہیں چلتے، یہ حکومت کا کام ہے۔ SIFC کے پاس کوئی اتھارٹی نہیں ہے، کیا وہ ریکمنڈیٹری باڈی ہے، کیا وہ حکومت کی منسٹریوں سے بالا تر ہے، کیا وہ کابینہ سے بالا تر ہے، کیا وہ وزیر اعظم کے اختیارات رکھتی ہے؟ یہ کچھ بات سمجھ نہیں آتی نا۔ اور پھر میں حقیقت سے کہہ رہا ہوں، دیکھیں اپنے آپ کو کبھی بھی غلط فہمی میں مبتلا نہیں کرنا چاہیے۔ SIFC کو بنے ہوئے میرا خیال ہے شاید 2 سال ہو گئے، اس کی دیکھ لیں پرفارمنس کیا ہے، کیا انہوں نے کیا ہے، کیا نہیں کیا۔ کیونکہ میں صرف بات یہ کر رہا ہوں کہ جو SIFC کا طریقہ کار ہے چلنے کا، وہ اختلاف میں ہے ملک کے نظام سے، ملک کے حکومتی نظام سے۔ تو اس میں کوئی بھی کام کرنا، اور جو لوگ باہر سے آتے ہیں انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، وہ بھی یہی چیز دیکھتے ہیں کہ یار نظام کیسا چل رہا ہے۔ وہ آ کر دیکھتے ہیں حکومت کیسی چل رہی ہے، گورننس کیسی ہے، آئین کے مطابق ہے یا نہیں ہے، ملک میں عدل کا نظام کیسا ہے، ملک میں الیکشن کیسے ہوتے ہیں، ملک میں اختیارات اور ذمہ داریاں اکٹھی ہیں یا نہیں ہیں۔ یہ بہت سی چیزیں انویسٹر دیکھتا ہے، اس کے بعد انویسٹمنٹ کرتا ہے۔ تو ہمارے ملک میں بہت سی خامیاں ہیں، اور سب سے بڑا جو سیاسی انتشار ہے اور یہ نفاق جو ہے، جو آج سیاست نفرت میں بدلی ہوئی ہے، اس کو آپ کو ختم کرنا پڑے گا۔ لیکن موجودہ حکومت، آپ نے دیکھا ہوگا کئی بار بیان دے چکے ہیں حکومت کے نمائندے کہ سیاسی عدم استحکام کے باوجود معیشت بہت بہتر چل رہی ہے، یعنی ایز ایف اٹ ڈزنٹ ریئلی میٹر، جیسے انویسٹمنٹ کے لیے بھی اٹ ڈزنٹ ریئلی میٹر۔ ہاں جو میٹر کرتا ہے وہ کہتے ہیں کہ ٹاپ موسٹ از آپ کے سیکیورٹی کے مسائل، آپ کی دہشت گردی کے جو معاملات اس وقت چل رہے ہیں، جو اتنا بڑا چیلنج بن گیا ہے۔ دیکھیں پھر میرا جواب یہ ہوگا کہ اگر یہ سیاسی انتشار نہ ہوتا تو سوچیں ملک کتنا بہت بہتر چل رہا ہوتا۔ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ سیاسی انتشار میں قانون سے بالا تر ملک چل رہا ہے، جہاں پر کانسٹیٹیوشن آئین کی پرواہ کسی کو نہیں ہے، جہاں عدل کا نظام نہیں ہے، اگر وہ بھی اچھا چل رہا ہے، اگر یہ سب چیزیں ہوتی تو ملک کتنا اچھا چل رہا ہوتا۔ تو جب بھی آپ ان چیزوں میں امپروومنٹ کریں گے، آپ کو ملک بہتر چلے گا۔ اگر آپ سمجھتے ہیں بہت اچھا چل رہا ہے تو انشاءاللہ اسے بھی بہتر چلے گا۔ اس لیے یہ سب باتیں جو ہے ذرا سوچ سمجھ کے کرنی چاہیے۔ یہ عجیب بات ہے کہ آج یہ لوگوں سے پوچھیں جو ملک سے باہر ہیں آپ کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ جی تو عباسی صاحب، جیسے اب اس وقت جو بہت زیادہ جس پر ذکر کیا جا رہا ہے وہ 26ویں آئینی ترمیم ہو گئی، اس کے بعد کے جو معاملات ہیں، پھر جج صاحبان کی جو تقرریاں ہوئیں، تبادلے ہوئے، اس پر بھی بہت زیادہ اپوزیشن، خصوصاً تحریک انصاف بہت نالا نظر آتی ہے۔ ود ان دا جوڈیشری بھی ہم دیکھ رہے ہیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ معاملات جو ہیں وہ اور زیادہ خرابی کی طرف جائیں گے؟ دیکھیے جو ترامیم ہوتی ہے یہ نہ ایک جماعت کی بات ہوتی ہے نہ دوسری جماعت کی بات ہوتی ہے، یہ ملک کے لیے مستقل چیزیں ہوتی ہیں، ان کو بدلنا بہت مشکل ہوتا ہے۔ اور اس بات میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ 26ویں ترمیم ملک کے لیے مضر ہے، یہ آئین کے بنیادی ڈھانچے کے خلاف ہے۔
جو بنیادی سوچ تھی، جو بنیادی ڈھانچہ تھا، اس سے متصادم ہے. اس لیے یہ ایک بڑا میں سمجھتا ہوں ظلم کیا گیا ملک کے ساتھ، اور اس کے اثرات بہت عرصہ رہیں گے. آج جو خامیاں پیدا ہوں گی، یہ میرا خیال ہے 20-25 سال تک آپ ان کو برداشت کرنا پڑے گا. یہ معمولی ملک پہ اثر نہیں ہے، یہ بہت بڑی خرابی ہے. سر لاسٹلی میں ایک چیز جاننا چاہوں گی. آپ نے ابتدا میں جب ہم نے ذکر کیا تھا وہ گرینڈ اپوزیشن الائنس کا، اور آپ نے کہا سوچ ایک ہے، اور پہلے بھی آپ کہہ چکے سوچ میں تو اتحاد ہے، بٹ موسٹ آف دا پارٹیز انکلوڈنگ یور سیلف، آپ لوگ پارلیمان کا حصہ نہیں ہیں، تو ظاہر ہے پھر کس طرح سے آپ اپنا کردار ادا کر سکتے ہیں؟ پاکستان جیسے ملک میں تو احتجاج کیا جاتا ہے سڑکوں پر، یا پھر جلسے جلوس، پبلک ریلیز، اپرائزنگ دا پبلک آف آل دی ایشوز، یہی ہم نے دیکھا ہے. لیکن اس کو جو بنانا چاہتے ہیں وہ تحریک انصاف ہیں کہ سارے لوگ اکٹھے ہو جائیں، اور ان کا مقصد یہ ہے کہ اس حکومت کو جلد سے جلد گھر بھیجا جائے. جی بالکل، یہ ہر اپوزیشن کا مقصد ہوتا ہے، لیکن پارلیمان میں بالکل نہیں. اور بڑی بات ہے یہ کہتے ہیں کہ ہم پارلیمان میں نہیں ہیں، لیکن میرا سوال ہے کہ پارلیمان میں کیا ہوا آج تک؟ کہ حکومت تو کچھ نہیں کر رہی، اپوزیشن نے کیا رول ادا کیا؟ تو ہماری یہی کوشش ہے کہ اپوزیشن کم از کم اپوزیشن کا رول تو ادا کرے. اس نے سڑکوں پہ کچھ کرنا ہے، نہیں کرنا، اور سڑکوں سے تبدیلی نہیں آتی. سڑکوں سے جو تبدیلی آپ دعا کریں کہ نہ ہی آئے تو بہتر ہے، اور ہم اس کے میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے قریب ہیں. یہ کوئی چھوٹی سی چنگاری ایسی ہو سکتی ہے جو سڑکوں پہ بہت بڑا انتشار پیدا کر دے گی. لیکن یہاں تو انتشار کنٹرول کرنے کے لیے بہت کچھ کیا جا رہا ہے. آپ دیکھتے ہیں تحریک انصاف کی تو سب سے زیادہ بڑا تحفظ یہی ہے کہ ان کی واحد جماعت ہے جس کو جلسے جلوس احتجاج کی اجازت نہیں. پھر پیکا جیسا قانون میں جو ترامیم لائی گئی ہیں اس کے بعد کے معاملات سے بھی بالکل سمجھ میں آتا ہے کہ کس طرح سے زبان بندی بھی کی جا رہی ہے، خصوصاً آزادی اظہار رائے کی. تو اس کے بعد پھر آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے سڑکوں پر؟ اپنی تاریخ دیکھ لیں، آپ کی تاریخ گواہ ان باتوں کی. یہ سب چیزیں اس ماضی میں بھی جو صاحب اقتدار تھے وہ کر چکے ہیں. زبان بندی بھی کی ہے، دباؤ بھی ڈالا ہے، جیلوں میں بھی ڈالا ہے، گھر بھی توڑے ہیں، ہر چیز کی ہے. لیکن جب ملک نہیں چلتا، جب عوام تکلیف میں ہوتے تو پھر ایک بریکنگ پوائنٹ آتا ہے، اور اللہ نہ کرے ہمارے ملک میں وہ بریکنگ پوائنٹ آئے، سیاسی نظام کے اندر آئے تو بہتر ہے. جب وہ سڑک پہ آ گیا تو پھر حالات بہت خراب ہو جائیں گے. تو کیونکہ ملک کی تاریخ پر ہمیں نظر ڈالنے کو آپ نے کہا، تو میں یہ پوچھنا چاہوں گی آپ سے، آپ شہباز شریف صاحب کو 5 سال مکمل کرتا دیکھ رہے ہیں بطور وزیر اعظم؟ شہباز صاحب 5 کریں، 10 کریں، 20 کریں، ملک نہیں ترقی کرے گا. یہ بڑی، میں کم از کم بڑا کنوینس ہوں اس بات پہ. یہ حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے، یہ عوام کی منتخب حکومت نہیں ہے. یہ نہ فیصلہ کرنے کا اختیار رکھتی ہے، نہ صلاحیت رکھتی ہے. اس لیے کوئی خیر کی توقع مجھے ملک کے لیے اس حکومت سے کم از کم نہیں ہے. بہت بہت شکریہ شاہد خاقان عباسی صاحب، وقت دے لیے. یہاں پر ہم ایک بریک لیتے ہیں. ویلکم بیک. آئی ایم ایف کے وفد کی ملاقاتوں کے بعد اب بازگشت ہے ایک نئے مشن کے آنے کی، یعنی آئی ایم ایف کا ہی ایک اور وفد آنے کو ہے، جس کے حوالے سے بتایا جا رہا ہے کہ دبئی میں پرائم منسٹر نے ماحولیاتی جو تبدیلیاں ہیں اس سے نمٹنے کے لیے ایک نئے قرض کی بات کی تھی، اور وہ شاید $1.5 ارب کا ہو. اس حوالے سے بات کرنے کے لیے ان فوکس ہیں ڈاکٹر شاہد حسن صدیقی صاحب، ماہر معاشیات ہیں. بے حد شکریہ فار جوائننگ اس. ڈاکٹر صاحب پہلے تو ملاقاتوں کا ذکر کر لیتے ہیں. آئی ایم ایف کے وفد کی جس قسم سے ملاقاتیں ہوئی، چیف جسٹس سے، بار کے نمائندوں سے، وکلاء حضرات سے، منسٹریز کے حکام سے، اس سب کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اپوزیشن جماعتیں یہ کہتی ہیں کہ پہلے کبھی اس طرح سے نہیں ہویا کرتا تھا، اور اب ایسا لگتا ہے کہ جیسے جو بھی معاہدہ ہوا ہے اس میں ہم نے بہت زیادہ آئی ایم ایف کو ایک طرح سے انروڈز دیے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. بات دراصل یہ ہے کہ اپوزیشن جو بھی اعتراضات کرے پہلے کچھ حقیقت کو تو تسلیم کر لیں. پہلا کیا یہ حقیقت نہیں ہے کہ اگر اس وقت آئی ایم ایف ہمیں اگلی قسط نہ دے تو پاکستان کی پوزیشن بہت ہی سنگین ہو جائے گی اور ہم اپنے بیرونی قرضے ادا نہیں کر سکتے. اپوزیشن بھی سمجھتی ہے، حکومت بھی سمجھتی ہے، آئی ایم ایف بھی سمجھتا ہے کہ پاکستان کو ہر حالت میں ہر قیمت پر اگلی قسط چاہیے. اور آئی ایم ایف کا جو اس وقت نقطہ نظر ہے وہ یہ ہے کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ جو 2 سال تقریباً رہ گئے اس پروگرام میں، اس میں معیشت لڑکھڑاتی ہوئی چلتی رہے
اور یہ بہتر نہ ہو، اور تاکہ پاکستان اگلے پروگرام میں لازمن جائے، اور حکومت بھی اسی سمت میں کام کر رہی ہے کہ لازمن ان کو اگلی اس میں جانا پڑے. لیکن معذرت کے ساتھ منسٹر فائنانس تو کئی بار کہہ چکے ہیں کہ یہ انشاءاللہ آخری پروگرام ہوگا، اور آپ کہہ رہے ہیں حکومت کی بھی یہی کوشش ہے کہ اگلا پروگرام جو ہے اس میں دوبارہ وہ بھی لیا جائے گا. بالکل کوشش ہے، لیکن دیکھیں نا، ہر حکومت کہتی ہے کہ کرپشن ہم جڑ سے اکھاڑ کے پھینکیں گے، سب کہتے ہیں، لیکن ابھی جو رپورٹ آئی ہے ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی، وہ تو یہ کہتے ہیں کہ پاکستان 2 درجے گر گیا. ہمارے 100 میں 27 نمبر آئے ہیں. دنیا کے صرف 46 ملک جو ہیں وہ ہم سے نیچے ہیں، باقی تمام ہم سے بہتر ہیں اس وقت دنیا میں. دوسری بات یہ تھی کہ جب آپ IMF کی بات کرتے ہیں، اپوزیشن بات کرتی ہے، تو میں ان کو بھی یاد دلانا چاہتا ہوں کہ حکومت کو سیاسی اختلافات الگ رکھیں. جب آپ یہ صبح شام کہتے ہیں کہ وہ فلاں جج اس کا ہے، فلاں جج اس پارٹی کا ہے، جب ریکارڈک میں آپ کو میں بالکل ریکارڈ پہ بتا رہا ہوں، افتخار چودھری نے سپریم کورٹ کے جج کی حیثیت سے انہوں نے معاہدہ منسوخ کر دیا، حالانکہ وہ سپریم کورٹ کو اختیار ہی نہیں تھا. اس میں یہ کلوز تھی کہ اس کا فیصلہ پاکستان سے باہر آربیٹریشن میں ہوگا. تو IMF تو یہ کہہ رہا ہے کہ جناب جو فورن انویسٹمنٹ پاکستان آ رہا ہے اس کے بغیر تو ملک چلے گا نہیں، تو ان کے مفادات کا بھی ہمیں تحفظ کرنا ہے. جو معاہدات آپ پاکستان میں کرتے ہیں، جب آپ اس کو قانون توڑ کے سپریم کورٹ کی مدد سے اس کو جو ہے وہ توڑ دیتے ہیں، تو پھر ہمیں سیف گارڈ تو کرنا ہے. اب میں آپ کو بتاؤں کہ $11 ارب کا جرمانہ ہوا تھا، بالکل ریکارڈ پر ہے پاکستان کے اوپر، افتخار چودھری کے کیس کے بعد. پھر حکومت پاکستان اور ہمارے جو بڑے مشہور وکیل تھے ڈاکٹر اکرام، انہوں نے کیس لڑا، اور یہ طے ہوا کہ جی $1 ارب ہم پے کر دیں اور 10 سال کے لیے ریکوڈیک کو وہ دے دیں تاکہ اتنا وہ منافع کما لے. تو ہم نے اس کو 50% سے شیئر دے دیے. اس کے بعد کس منہ سے کہنے کہ یہ نہیں کریں گے. تو اس کا مطلب بالکل یہ جو ریکارڈ کا آپ نے کیس بتایا ریکوڈیک کا، یہ بالکل آن ریکارڈ ہے، بڑا نقصان بھی اٹھایا ہم نے. لیکن تو کیا آپ گارنٹیز اب سمجھتے ہیں کہ IMF نے لی ہیں فرام دا سپریم کورٹ؟ نہیں، دیکھیے ان کو ابھی پاکستان کے گرد گھیرا تنگ کر رہے ہیں. ان کا کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ پاکستان کی معیشت بہتر ہو، ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ پاکستان کی جو ہے وہ ٹیکس کی وصولی بڑھے، ان کی کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ پاکستان سے غربت، بے روزگاری کم ہو، مہنگائی کم ہو. اور 26 ملین بچے جو اسکول جا رہے ہیں، نہیں جا رہے، جو دنیا کی سب سے بڑی تعداد ہے، سب سے بڑی تعداد ہے، اور وہ 25 آئین بھی کہتا ہے. تو سپریم کورٹ بھی اس معاملے میں تو نہیں بولتی، تو لیکن IMF بھی نہیں بولتا. IMF کی منیجنگ ڈائریکٹر نے ریکارڈ پہ کہا تھا، ہم نے حکومت پاکستان سے کہا ہے کہ جناب آپ امیروں سے ٹیکس لیں، غریبوں کو مراد دیں. پھر جو معاہدہ کیا وہ یہ تھا کہ GST بڑھا دیں، پیٹرولیم لیوی بڑھا دیں، بجلی کے نرخ بڑھا دیں. تو یہ تو آپ کے سامنے ہے نا. یہ ہم کب سمجھیں گے کہ نیو گریڈ گیم کے تحت جو دنیا میں تبدیلی آ چکی ہے، ٹرمپ صاحب کی پالیسیاں بالکل واضح ہیں، بھارت کی طرف جھکاؤ، وہ ساری باتیں جو کر رہے ہیں، ہمارے گرد گھیرا تنگ ہو رہا ہے. ہمیں بجائے اس کے کہ اس جھگڑے میں، ایک جملہ پورا کر لوں، اس جھگڑے میں پڑھیں کہ کیا ہے کیا نہیں ہے. آپ تو یہ کوشش کریں سنسیئرلی کہ ہمیں آئندہ IMF کے پاس نہ جانے پڑے، اور ہم خود انحصاری میں. کیوں؟ اس لیے کہ میں آپ کو ریکارڈ پر بتا رہا ہوں کہ اگر چین بھی چاہے تو پاکستان کو نہیں بچا سکتا اگر امریکہ نہ چاہے. بالکل واضح، آپ کی ریمیٹنس امریکہ، برطانیہ کو ہیں، یورپ کو ہیں، آپ کی جو ہے IMF کا قرضہ وہیں سے ملتا ہے. لیکن جو بات آپ کہہ رہے ہیں نا گھیرا تنگ کرنے والی، تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حکمراں ہیں ہمارے، وہ اس بات سے لا علم ہیں کہ یہ گھیرا تنگ کیا جا رہا ہے آپ کے ارد گرد، مزید قرضے دے کر آپ کو انویسٹمنٹ نہیں آ رہی آپ کے پاس، اور جس قسم کے سٹیپس آپ سے کہا جا رہا ہے کہ آپ لیں. وہ ہم سے اور آپ سے زیادہ علم رکھتے ہیں، کیونکہ لیکن اقتدار میں آنے کے لیے، اقتدار کو برقرار رکھنے کے لیے، اقتدار کو طول دینے کے لیے بھی امریکہ کی آشیرواد کی ضرورت ہوتی ہے. میں آپ کو ریکارڈ پہ بتا سکتا ہوں نام لیے بغیر کہ امریکہ نے کہا تھا کچھ سال پہلے کہ یہ جو صدر صاحب ہیں پاکستان کے، ہم 15 دن میں فیصلہ کریں گے کہ ان کو رکھنا ہے کہ نہیں رکھنا. یہ ریکارڈ پر ہے. اس وقت کہاں چلی گئی تھی آپ کی سوورنٹی؟ کیا امریکہ آپ نے سفیر نے یہ کہا ہم پاکستان کے معاملات میں مداخلت کرتے ہیں کیونکہ ہم ان کو امداد دیتے ہیں؟ تو آپ تو ایک بڑی مشہور امریکی دانشور نے کہا تھا امریکہ ہیز پرچیز دی ایلیٹ آف پاکستان. شاہد حسن صدیقی صاحب، یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں اور پھر گفتگو جاری رکھیں گے.
वेलकम बैक। इन फोकस हैं डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी साहब, माहिर माशियात हैं। अब आते हैं जो इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज है। पहले तो मुझे ये बताइए कि जो $1.5 अरब की बात की जा रही है मौसमियाती तब्दीली के हवाले से, जो नया कर्ज हमें चाहिए, इससे आप क्या होता देख रहे हैं पाकिस्तान में? क्या बेहतरी लाने जा रहे हैं और क्यों चाहिए ये हमें? देखिए, हमने तो इससे पहले टैक्सों के निज़ाम की इस्लाह के लिए भी कर्जे लिए हैं, हमने तो अदालती निज़ाम की इस्लाह के लिए भी कर्जे लिए हैं। हमें अमेरिका को भी पता है, IMF को भी पता है, पाकिस्तान को भी पता है कि IMF का कर्जा मिलने के बावजूद आप अगले माली साल में बैरूनी कर्जों की अदायगी नहीं कर सकता। तो हमने एक बड़ा अच्छा दुनिया के सामने बनाया था कि जी माहौलियाती तब्दीली में पाकिस्तान उन ममालिक में शामिल है जहाँ सबसे ज़्यादा नुकसान हुआ, तो हमें तो पैसे चाहिए, तो वो कर्जा आपको मिल जाएगा और वही कर्जों के शिकंजे में जकड़ा जाएगा ताकि आइंदा चीन भी चाहे तो नहीं बचा सकेगा और पाकिस्तान को हर हालत में हर कीमत पर उनकी शराइत पर जो है वो फैसला करना पड़ेगा जिस वक्त अगला प्रोग्राम आएगा। ये बातें सबको पता है। Okay. मैं आज भी आपको बता दूं कि अगले माली साल में और 27 में भी आप अपने बैरूनी कर्जे अदा नहीं कर सकते IMF से कर्जे मिलने के बावजूद। फिर आपसे दोस्त ममालिक के जो पैसे हैं आपके वो रोल ओवर कराते हैं। $12 अरब का है, $26 अरब चाइना का रोल है, रोल ओवर कराते हैं, जो इन्वेस्टमेंट है सारा वो आप अदा नहीं कर रहे हैं। तो मेरा कहना ये था कि सबको बातें पता है कि हमारे गिर्द घेरा चंग हो चुका है, लेकिन दुनिया के हालात की वजह से अमेरिका और ताकतें नहीं चाहती कि इस वक्त जब हंगामी हालात है पाकिस्तान को संगीन मुश्किलात में डाला जाए, क्योंकि यूक्रेन का मसला है, मिडिल ईस्ट का मसला है, चीन को कंटेन करना है, भारत को ऊपर लाना, ये मकासद है। तो हम कमजोर करके ये मकासद पूरे होंगे ना। आप घेरा तंग करने की बात कर रहे हैं, आप ये कह रहे हैं कि सबको पता है कि क्या हो रहा है, और इधर तो बयान ये चलते रहते हैं कि कशकोल तोड़ दिए जाएंगे और बिल्कुल हमें सेल्फ सफिशिएंट होना है, शबाना रोज मेहनतें करनी है। तो मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। अभी तो हम पंजाब के अंदर भी देखें, ज़राअत के अंदर एक पावर हाउस बनने जा रहे हैं और आप कोई और बात कर रहे हैं। शायद डॉक्टर साहब, मुझे तो लगता है कि शायद आप देख नहीं रहे कि कितनी तरक्की हो रही है। यौम तरक्की और तामीर भी मनाया जा रहा है, इशारिये भी बेहतर हो रहे हैं, सब खुश भी हैं और सब कहते हैं पाकिस्तान सही सिमत में भी चल रहा है। आप नाराज हैं मुझे लगता है। नहीं, मैं बिल्कुल नाराज नहीं हूँ। अब मैं ये करता हूँ कि आधा शुमार पेश करता हूँ ताकि ताज़ीन फैसला करने कहानी नहीं सुनाऊंगा। हमने 13.5% का हदफ रखा है टैक्स और GDP का, IMF के साथ तय हुआ है 2027 में, ठीक 3 साल के बाद। आपको मैं याद दिलाऊं कि 95-96 में 14.4 था, जबकि पाकिस्तान मुश्किलात का शिकार थी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब रिकॉर्ड पर हैं कि 15,000 अरब रुपया सालाना FBR कम वसूल कर रहा है। सही। और आप ये भी बताया कि उसमें उन्होंने काले धन को शामिल नहीं किया, सूबों को शामिल नहीं किया। मेरी फिगर है 22,000 अरब रुपया सालाना कम वसूल कर रहे हैं। पर लेकिन 15,000 अरब जो वज़ीर आज़म कहते हैं, जब आप 13.5% का हदफ रखते हैं तो आप ये दुनिया को बता रहे हैं कि हमारा इस 15,000 को अरब कोई वसूली करने का कोई इरादा नहीं है। हम इसी तरीके से GST बढ़ा देंगे, हम टैक्स चोरी के रोकने के लिए हमें कोई दिलचस्पी नहीं है। इनकम टैक्स ऑर्डिनेंस 111(4) है, जिसके तहत जो रेमिटेंसेज आ रही हैं, मैं आपको बिल्कुल रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ, हमारी रेमिटेंसेज और हमारी एक्सपोर्ट तकरीबन बराबर है, थोड़ी सी रेमिटेंसेज ज्यादा है। अगर मैं आपको बताऊं कि भारत की जो रेमिटेंसेज हैं वो है $124 अरब। भारत की बरामदात है $777 अरब। आप दुनिया का वाहिद मुल्क बनने जा रहे हैं ऐसा पाकिस्तान जैसा, जिसकी रेमिटेंसेज ज्यादा है। क्यों? क्योंकि काला धन यहाँ से बाहर जाता है हुंडी हवाले से, ये वापस आ जाता है अंडर इनवाइसिंग से, ओवर इनवाइसिंग से। $1 लाख की TT पर जो है वो हमें नुकसान होता है तकरीबन 80,000 का टैक्स में। यानी जो छोटे छोटे वो जो सारे क्रैकडाउन हुए थे, हुंडी हवाला नहीं होगा, मनी एक्सचेंजर्स पर हुए थे, और कब से हो रहे थे? जब शहबाज शरीफ साहब की पहले जो हुकूमत थी PDM की, फिर केयर टेकर आई, और हमने देखा कि मौजूदा चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने एपेक्स कमेटी में इसको बड़ा, जिसे कहते हैं, हैंड्स ऑन लिया और बड़ी अच्छे काम करके दिखाए। तो क्या वो सब खत्म हो गए दोबारा? नहीं, देखिए ना, क्या आपको ये नहीं पता है, ये आवाम को नहीं पता कि ईरान का तेल जो है आज भी आ रहा है और बहुत सारे स्टेशन हैं जहाँ बिक रहा है। आवाम को तो पता है, लेकिन जो रोक रहे थे और दावेदार थे उनको नहीं पता। नहीं, सवाल ये पैदा हो रहा है कि वो जो ट्रक्स आ रहे हैं, ये कोई जेब में रख के स्मगलिंग तो नहीं हो रही है, कि ड्रग तो नहीं है ना, ट्रक के ट्रक आ रहे हैं। सबको पता है कि ट्रक्स भी आज भी आ रहे हैं, कल भी आ रहे थे। बिल्कुल। तो पता है ना आपको स्मगलिंग हो रही है। अगर इस बात ये थी कि आप कानून कहाँ बदला है आपने, सवाल ये पैदा होता है कि अभी भी आपने देखा कि 16
मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूँ, ये हुकूमत ने भी तस्लीम किया है, पार्लियामेंट ने भी तस्लीम किया है कि यहाँ से चीन से कई अरब डॉलर की ओवर इन्वाइसिंग करके इंपोर्ट्स की गई। उसका पैसा कहाँ गया? चीन से इंपोर्ट हुई, पैसा गया सिंगापुर, पैसा गया दुबई। अरे भाई, इंपोर्ट जहां से हो रही है, वो आदमी जो ठेला चलाता था, उसने भी कर ली, किसने एक्शन ले लिया? पार्लियामेंट में शोर कर रही है। मतलब हम जो है बस वक्ती तौर पे कुछ जरा एक्शंस लेते हैं और उसके बाद फिर उसी तरह से निजाम चलता रहता है। डॉक्टर साहब, आखिर में मैं आपसे सिर्फ ये जानना चाहूंगी, आप इस चीज को किस तरह से देख रहे हैं जो एफबीआर की अब इन्होंने अलग किया है कि पॉलिसी जो है उससे एफबीआर का ताल्लुक नहीं होगा, टैक्स कलेक्शन वो करेंगे और फाइनेंस डिवीजन को दे दिया है पॉलिसी? तो उससे क्या फर्क पड़ेगा? मैं आपसे यह अर्ज करना चाहता हूं कि क्या मुस्लिम लीग नून के मंशूर में, पीपल्स पार्टी के मंशूर में और जो है वो पीटीआई के मंशूर में ये नहीं लिखा कि वफाक और सूबे हर किस्म की आमदनी पर टैक्स लगाएंगे, मईशत को दस्तावेजी बनाएंगे, काले धन को सफेद होने से रोकेंगे? ये तीनों नहीं कर रहे हैं, तीनों हुकूमतों ने नहीं किया, इस हुकूमत ने भी नहीं किया। तो सवाल ये पैदा कि ये वजारत खजाना लेके क्या कर लेगा न, जब पार्लियामेंट तैयार नहीं है, सूबाई असम्बलियां तैयार नहीं है, काबीना तैयार नहीं है, सूबाई काबीना तैयार नहीं, ये नहीं कर रहे हैं। देखिए, ये कहानियां तो आपको याद होगा कि जब शौकत अजीज थे तो वो कहा करते थे कि जी हम कंप्यूटर इस्तेमाल करके ठीक कर देंगे 2001 में। अब 2024 में कहते हैं कि जी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी से कर देंगे। नहीं, 2024 में ये कहते हैं कि एफबीआर की डिजिटाइजेशन से आप देखें कि कितनी बेहतरी आ जाएगी और टारगेट्स जो हैं वो अचीव हो जाएंगे। नहीं तो टैक्स जीडीपी 2027 का 13.5 आपने आईएमएफ के साथ रखा है, या तो उसको डिनाई कर दें। फिर माजी में 14.4 था, आपने 2027 में आईएमएफ के प्रोग्राम तक 13.5% का टारगेट मंजूर किया है। एक बात, दूसरी बात ये कि आप तो खुद ही कह रहे हैं कि जी ये 15,000 जो एफबीआर कम वसूल कर रहा है, अगर वो करते हैं तो टैक्स बढ़ जाता, वो भी नहीं कर रहे। आज भी आपके तो इल्म में है, मैं आपको रिकॉर्ड पे बता रहा हूं कि 10 करोड़ की प्रॉपर्टी जो है वो 3 लाख में रजिस्टर हो रही है। यानी जिसके पास चोरी का पैसा है, अगर वो प्लॉट खरीद ले तो उसका 7 करोड़ वाइट हो गया, और जो बेवकूफ आदमी बेच रहा है वो 7 करोड़ गदा गाड़ी में रख के घूम रहा है कि मैं इस पैसे को बाहर कैसे भेजूं, क्योंकि 10 करोड़ की प्रॉपर्टी 3 करोड़ में हो रही है। क्या तीनों पार्टियों के मंशूर में नहीं है कि उसको मार्केट पे लाया जाएगा? बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। तो मईशत के हवाले से जो इकदामात ले रहे हैं वो शायद सिर्फ ऐलानात तक ही हैं, लेकिन जिस किस्म की चीजें करने की हैं वो अभी तक हमें नजर नहीं आ रही है, ऐसा डॉक्टर साहब को लग रहा है। लेकिन बहुत सारी चीजें इस पर मबनी हैं, लेकिन देखते हैं कि वो आगे क्या होता है कि मईशत को बेहतर करने के लिए वाकई ये कशकोल तोड़ा जाएगा। लेकिन जैसे डॉक्टर साहब कह रहे हैं कि अगला प्रोग्राम में इनका जाना लाजिम होगा। दैट्स ऑल फॉर टुडे। इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।